बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम महमूद मोहिउद्दीन है और मैं नई वीडियो के साथ आपके सामने हूँ। दोस्तों, मेरी ये सीरीज़ जो है वो मॉडल वर्ब की चल रही है, जिसमें मैंने कैन, कुड और इसके अलावा मस्ट, शुड का इस्तेमाल आपको बताया है। इसके साथ आज की वीडियो जो है उसमें हम मॉडल वर्ब यानी कि मे और माइट के बारे में बात करेंगे कि मे और माइट कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। बहुत ही कम वक्त में हम इसके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करेंगे एग्जाम्पल्स के साथ, और साथ ही साथ मैं आपको इसको समझाने की कोशिश करूँगा। तो जुड़े रहें एंड तक इस वीडियो के साथ। जी, तो सबसे पहले हम बढ़ते हैं द यूज़ ऑफ मे। यूज़ ऑफ मे की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले बढ़ते हैं यूज़ ऑफ मे की तरफ। यानी मे जो होता है उसका मतलब है सकना सकती, यानी मतलब वही है जो कैन और कुड का है, और इसी तरह इसका भी सकना सकती है। लेकिन इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, इसके मल्टीपल यानी कि मुख्तलिफ इस्तेमालात हैं। तो आज हम उनके बारे में बात करेंगे। मिसाल के तौर पे मे का इस्तेमाल जो है वो इजाज़त के लिए, दुआ के लिए, विशेष के लिए इस्तेमाल होता है और इम्कान के लिए इस्तेमाल होता है। मे का इस्तेमाल 3 जगहों पे हम कर सकते हैं। एक इजाज़त के लिए, दुआ के लिए और इम्कान के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। आइए हम इसको पढ़ते हैं। सबसे पहले मे का इस्तेमाल है इजाज़त के लिए। जब भी हम किसी चीज़ के लिए इजाज़त चाहते हैं तो उसको हम कैन के साथ भी लिख सकते हैं, लेकिन हम मे का भी इस्तेमाल उसमें करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं तो अगर हम सबसे पहले मे सब्जेक्ट फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब और ऑब्जेक्ट लगाएं तो वो जो जुमला होगा वो इजाज़त के ज़ुमरे में आ जाएगा। जैसा कि मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, क्या मैं बाहर जा सकता हूँ, जैसे क्या मैं खाना खा सकता हूँ, या हम क्लास रूम में जैसे कि सेंटेंसेस बोलते हैं क्या मैं वॉशरूम जा सकता हूँ, मे आई गो टू द वॉशरूम, या मे आई गो टू द ड्रिंक वाटर, क्या मैं पानी पीने जा सकता हूँ। तो ये सारे जुमले जो हैं, सारे सेंटेंसेस जो हैं वो मे में ही लगते हैं। तो इस इजाज़त लेने के लिए जो हम सेंटेंस यूज़ करते हैं उसकी स्ट्रक्चर आपके सामने है। सब्जेक्ट, सबसे पहले सब्जेक्ट से पहले आएगा मे, फिर सब्जेक्ट कोई भी, फिर उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब और इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। जैसे कि मिसाल के तौर पे मे आई गो नाउ, क्या मैं जा सकता हूँ, उसकी इजाज़त के लिए मे आई गो नाउ, क्या मैं जा सकता हूँ। और मे आई यूज़ योर सेल फोन, यहाँ पे आई लगेगा। मे आई यूज़ योर सेल फोन, क्या मैं तुम्हारा सेल फोन इस्तेमाल कर सकता हूँ, ये इजाज़त हम ले रहे हैं। सबसे पहले मे, फिर उसके बाद सब्जेक्ट यानी कि आई, उसके बाद याद रखें मैंने पहले कहा था कि मॉडल वर्ब में हर जगह पे फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगी उसकी प्रेजेंट हालत में। तो इसी तरह इसमें भी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का हम इस्तेमाल करेंगे। जब भी आपने परमिशन लेनी है, इजाज़त लेनी है कि जी मैं आ सकता हूँ, मैं जा सकता हूँ, तो उसके लिए आप मे का इस्तेमाल करें और मे के साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का आप इस्तेमाल करेंगे। इसका दूसरा इस्तेमाल की तरफ हम बढ़ते हैं। विशेस के लिए, बेस्ट विशेस के लिए, दुआ के लिए या बद्दुआ के लिए भी हम मे का इस्तेमाल ही करते हैं। दुआ और बद्दुआ के लिए मे का इस्तेमाल हम करते हैं। जैसा कि मिसाल के तौर पे मे यू सक्सीड, अल्लाह करे कि तुम कामयाब हो जाओ। मे का मतलब है उम्मीद है कि या शायद अल्लाह करे तुम कामयाब हो जाओ। इसके लिए हम जो है वो दुआई फ़िक्रात, दुआई कलिमात हम कहते हैं। इसी तरह मे यू गेट थ्रू योर एग्ज़ाम, यही दुआ है कि तुम अपने एग्ज़ाम्स में कामयाबी हासिल करो। और इसी तरह मे के बाद आप जो है वो सब्जेक्ट लगाएं और जिसको दुआ देना चाहते हैं और उसके बाद जो दुआ लगा दें। और इसी तरह मे यू गेट अ ब्यूटीफुल सन या मे यू हैव अ ब्यूटीफुल सन, अल्लाह करे कि तुम्हें खूबसूरत बेटा मिले। ठीक है, तो इस तरह के फ़िक्रात भी मे में आते हैं। इसका अगला इस्तेमाल की तरफ अगर हम बढ़ें तो गौर कीजिए, मे का एक और इस्तेमाल है पॉसिबिलिटी के लिए, यानी इम्कान के लिए। जब हमें किसी चीज़ का 110% श्योर ना हो, हमें इम्कान हो, मुमकिन है ये काम हो जाए, यानी हम श्योर नहीं है, उसमें हम उर्दू में इस यूज़ करें कि हो सकता है कि ये हो जाए, तो उस वक़्त भी हम जो है वो मे का इस्तेमाल करते हैं। उस वक़्त भी हम जो है मे का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे इसमें अगर हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर में सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर मे आएगा, मे के बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट हम लगाएंगे। जैसे मिसाल के तौर पे इट मे रेन टुडे, हो सकता है आज बारिश हो जाए। कंफर्म नहीं है लेकिन हो सकता है, जैसे बादल है, जो माहौल बना हुआ है, हो सकता है, इम्कान है कि आज बारिश हो जाए। इसी तरह ही मे बी ए डॉक्टर, हो सकता है कि वो डॉक्टर हो, यानी वो जो आदमी है जो वाइट कोट में खड़ा है, मे बी ए डॉक्टर, हो सकता है वो डॉक्टर हो लेकिन मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ। तो जब भी इम्कान के लिए हम लगाएंगे तो उसमें मे का इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह सब्जेक्ट,
ہی مے بی آؤٹ سائڈ، ہو سکتا ہے وہ باہر ہو سکتا ہے وہ باہر ہو، کنفرم نہیں، ہو سکتا ہے۔ اسی طرح یاد رکھیں کہ جیسے ہم نے اس میں پڑھا تھا کہ اس میں مے پہلے آئے گا، یعنی اس میں اجازت کے لیے اور دعا کے لیے مے پہلے آئے گا، اس سے برعکس امکان کے لیے مے اندر آئے گا اور پہلے سبجیکٹ آئے گا۔ سبجیکٹ کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ جملے کے حساب سے اس کو چینج کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کے سامنے امکان کے لیے بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب ہم بڑھتے ہیں مائٹ کی طرف۔ یوز آف مائٹ، اصل میں مائٹ جو ہے یہ بھی ایک ماڈل ورب ہے اور یہ مے کی دوسری فارم ہے، یعنی جس وقت ہم مے کو پاسٹ میں بتانا چاہیں اس وقت ہم مائٹ لگاتے ہیں۔ جیسے کہ یہ میرے پاس یہاں پہ دو ایگزامپلز ہیں۔ پہلی ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں گا مائٹ کے استعمال، کہ مائٹ کا استعمال جو ہوتا ہے، میری بات غور سے سننی ہے کہ مائٹ کا استعمال بھی پریزنٹ میں ہوتا ہے۔ جیسے میں نے یہ لکھا اٹ مے رین ٹوڈے، ہو سکتا ہے آج بارش ہو جائے۔ اسی طرح اٹ مائٹ رین ٹوڈے، ہو سکتا ہے کہ آج بارش ہو جائے، لیکن اس میں ہم کہیں گے شاید ہی ہے کہ بارش ہو جائے۔ کیوں؟ کیونکہ جب مے لگائیں گے تو امکان زیادہ ہوگا۔ جس وقت ہمیں کسی چیز کا امکان زیادہ ہے تو اس وقت ہم مے لگائیں گے۔ کسی چیز کا امکان زیادہ ہے تو ہم مے لگائیں گے۔ جیسے مثال کے طور پہ کوئی بہت ہی زیادہ انٹیلیجنٹ بچہ ہے، ہم کہیں گے ہی مے پاس ان دی ایگزامینیشن، ہو سکتا ہے وہ ایگزام میں پاس ہو جائے، کیونکہ ریزن از دیٹ کہ وہ انٹیلیجنٹ ہے۔ لیکن اس کی برعکس اگر ایک بچہ کم انٹیلیجنٹ ہے اور وہ ڈل ہے، نہیں پڑھتا، تو آپ کہیں گے ہی مائٹ پاس ان دی ایگزامینیشن، شاید ہی ہے وہ پاس ہو۔ یعنی مائٹ جہاں پہ لگا نظر آئے آپ اس سے مطلب سمجھیں گے کہ شاید، بہت کم چانسز، یعنی مائٹ والے جو ہوتے ہیں وہ لیس چانسز کے لیے یوز ہوتا ہے، کم چانسز کے لیے، کم امکان کے لیے، اور مائٹ میں جو ہوتا ہے وہ زیادہ امکان کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح اب ہم بڑھتے ہیں مائٹ کے دوسرے استعمال کی طرف، ماضی شکیہ کی طرف۔ یعنی مائٹ کے ساتھ اگر ہیو اور تیسری فارم لگا دی جائے تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ دیکھیں مثال کے طور پہ ہم کسی چیز کے بارے میں اپنے ماضی میں کنفرم نہیں ہے یہ کام کس نے کیا ہوگا، یہ کام جیسے ہم کہتے ہیں یہ فلاں نے دروازہ توڑا ہوگا، وی آر ناٹ کنفرمڈ اباؤٹ اٹ، ہمیں نہیں پتا کہ ہم جو ہے وہ جانتے ہیں کہ فلاں نے دروازہ توڑا ہوگا، لیکن ہمیں بس شک ہے کہ فلاں کام ہوا ہوگا، ماضی میں ہوا ہوگا، یعنی فلاں کام ماضی میں ہوا ہوگا بس ہمیں پتہ نہیں۔ تو اس زمرے میں بھی ہم مائٹ لگاتے ہیں، اور مائٹ کے بعد ہیو اور تھرڈ فارم، سب سے پہلے سبجیکٹ آئے گا، پھر یہاں سبجیکٹ سے مراد ہے جو پہلے لکھا گیا ہو، سب سے پہلے سبجیکٹ آئے گا، پھر اس کے بعد مائٹ ہیو اور تھرڈ فارم، اور پھر آبجیکٹ لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ ہی مائٹ ہیو بروکن دس ڈور، اس نے یہ دروازہ توڑا ہوگا۔ میں دوبارہ بیان کرتا ہوں، ہی مائٹ ہیو بروکن دس ڈور، اس نے یہ دروازہ توڑا ہوگا، بٹ وی آر ناٹ کنفرم۔ ماضی میں کوئی کام ہوا ہوگا اس میں ہم جو ہے مائٹ کے ساتھ ہیو لگاتے ہیں۔ سیم اسی طرح اس نے یہ کام کیا ہوگا، ہی مائٹ ہیو ڈن دس ورک، اس نے اسے مارا ہوگا، ہی مائٹ ہیو بیٹن ہم، ہی مائٹ ہیو بیٹن ہم۔ تو یہ آپ سمجھیں اس کی سینس کو کہ جس وقت ہم مائٹ کے ساتھ ہیو اور تھرڈ فارم آف ورب لگا دیں گے تو اس وقت ہم سمجھ جائیں گے کہ کام ہوا ہوگا بٹ ہمیں کنفرم نہیں ہے۔ دوبارہ سے ایک دفعہ ریکیپ میں کر دیتا ہوں، مے اور مائٹ کا مے جو ہے وہ اجازت کے لیے، دعا کے لیے اور امکان کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اجازت کے لیے مے پہلے آئے گا، جیسے مے کم ان، کیا میں اندر آ سکتا ہوں۔ اسی طرح وشز کے لیے مے پہلے آئے گا، جیسے مے یو سکسیڈ، اللہ کرے کہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اب یاد رکھیں اس میں بعض بچے کوسچن کرتے ہیں کہ کین لگ سکتا ہے، کین یو سکسیڈ، کیونکہ اس کا مطلب بھی ہونا ہی سکنا ہی سکتی، نہیں کین نہیں لگ سکتا، کیونکہ مے ہمیشہ جب دعا کا درخواست کریں گے، دعا کے لیے کہیں گے تو اس وقت مے ہی لگے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں امکان کے لیے، اٹ مائٹ رین ٹوڈے، ہو سکتا ہے آج بارش ہو جائے۔ اسی طرح میں نے مائٹ کا کہا کہ مائٹ میں یہاں مے کی جگہ مائٹ بھی لگ سکتا ہے، لیکن اگر لگ جائے گا تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب ہوگا جب مائٹ لگائیں گے کہ چانسز کم ہیں، چانسز کم ہے، مے کا مطلب ہے چانسز زیادہ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح مائٹ کا استعمال میں نے آپ کو بتایا، اور مائٹ کو ہیو تھرڈ فارم کا استعمال میں نے بتایا کہ مائٹ ہیو اور تھرڈ فارم آف ورب جب لگ جائے اس کا مطلب ہے کہ ماضی شکیہ ہو سکتا ہے، پاسٹ میں یہ ایسا کوئی کام ہوا ہو۔ آج کا میرا لیکچر اتنا ہی تھا، امید کرتا ہوں آپ کو میری سمجھ آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سیل انگلش کو سبسکرائب کریں اور جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی یا آن لائن کلاس لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو رسپانس دیا جائے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔